हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रात सहाबा किराम को फरमाया कि तुम में से कोई बंदा सायादार दरख्त के नीचे पेशाब पाखाना न करे, सायादार दरख्त के नीचे पेशाब पाखाना न करे। सहाबा किराम ने कहा कि नहीं करेंगे, लेकिन वजह क्या है? हुजूर ने फरमाया कि जब सुबह के वक़्त सूरज तुलू होता है तो दरख्त का साया लंबा होता है, सूरज ऊपर को आता है दरख्त का साया घटता जाता है, यहाँ तक कि सूरज ढल जाए तो सूरज दरख्त का साया दूसरी जानिब फैलना शुरू हो जाता है। ये दरख्त के साये का घटना और बढ़ना दर हकीकत दरख्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुजूर रुकू सजदा कर रहा होता है। तो दरख्त भी नमाज पढ़ते हैं, हैवानात भी नमाज पढ़ते हैं, जमादात भी नमाज पढ़ते हैं। ये नमाज की अहमियत की दलील है। और नमाज की अहमियत की अगली दलील ये है कि हम जो भी इबादत करते हैं उसका असर हमारी अपनी ज़ात पर पड़ता है, लेकिन नमाज वो वाहिद इबादत है। जब हम ये इबादत करते हैं तो उसका असर ज़मीन पे पड़ता है, हमारी औलाद पर पड़ता है, हमारे कारोबार पर पड़ता है। हमारी इस नमाज का असर दरिया की लहरों पर पड़ता है, हवा की मौजों पर पड़ता है, और इस नमाज का असर बादलों पर पड़ता है। इस नमाज का असर सूरज चांद सितारों पर पड़ता है। बंदा ज़मीन पे सजदा करता है, कायनात की मखलूक इस सजदे से मुतासिर हो सकती है। नमाज में ये तासीर है, नमाज में ये कमाल है। चुनांचे कश्ती अगर गिरदाब में फंस जाए और दरिया की बेरहम लहरें कश्ती को तख्ते तख्ते में तब्दील करने की कोशिश करती हैं, उस वक़्त कश्ती के मुसाफिर अगर 2 रकात नमाज पढ़ लें तो नमाज का असर दरिया की लहरों पे पड़ जाएगा, दरिया की लहरों में ठहराव आ जाएगा और कश्ती को किनारे लगने में आसानी हो जाएगी। दरिया पे असर, किसी इलाके की तरफ हवा रुख कर ले और तुंदो तेज हवाएं बस्ती को मलिया मेट करने की कोशिश कर रही हों, शरीयत कहते कि तुम 2 रकात नमाज पढ़ो, नमाज का असर दरियाओं पर, ये हवाओं पे पड़ जाएगा और हवा का रुख बदल जाएगा, बस्ती महफूज हो जाएगी। जमीन पे जिलजिले आते हैं, पहाड़ हिल रहे होते हैं, बस्तियों के बर्बाद होने का खतरा होता है। शरीयत कहते तुम 2 रकात नमाज पढ़ो, नमाज का असर जमीन पे पड़ जाएगा, जमीन का हिलना बंद हो जाएगा, बस्ती महफूज हो जाएगी। आसमान पर बादल छाए हुए हैं, लोगों को पानी की जरूरत है, लोगों को बारिश की जरूरत है, लेकिन बादल बखील बन चुके हैं, वो अपना पानी नहीं छोड़ते। शरीयत कहती है कि तुम लोग 2 रकात नमाज इस्तिस्का पढ़ लो, नमाज का असर बादलों पे पड़ जाएगा, बादल पानी छोड़ जाएंगे। बादल पर भी नमाज का असर पड़ता है, बल्कि सूरज चांद सितारों पर भी नमाज का असर पड़ता है। सूरज गिरन हो जाता है, चांद गिरन हो जाता है, कैसे होता है, उसके असबाब क्या होते हैं, ये साइंस वाले इसके बारे में बात करते हैं। शरीयत की तालीमात क्या हैं? शरीयत की तालीमात यह हैं कि जब सूरज गिरन हो जाए या चांद गिरन हो जाए तो तुम जमीन पे खड़े होके सलाते कुसूफ सलाते खसूफ पढ़ो, तुम्हारी नमाज का असर सूरज चांद सितारों पे पड़ जाएगा। सूरज की गर्दिश को अल्लाह ताला तब्दील कर देगा, जमीन की गर्दिश को अल्लाह ताला बदल देगा, सूरज को गिरन से निजात मिल जाएगी। पानी है कि नमाज का असर हमारी औलाद पर पड़ता है, नमाज का असर हमारे जानवरों पर पड़ता है, नमाज का असर हमारी माईशत और मुआशरत पर पड़ता है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम कहीं तशरीफ़ ले जा रहे थे, तो एक बस्ती को देखा। बस्ती वाले खुशखुरम जिंदगी गुजार रहे थे, बागात फलों से लदे हुए थे, मवेशी चरागाहों में चर रहे थे,
بچے میدانوں میں کھیل رہے تھے، ہر طرف آبادی اور شادابی نظر آ رہی تھی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بڑے خوش ہو گئے۔ کچھ عرصہ بعد جب وہاں سے گزر رہے تھے تو بستی ویرانی کا منظر پیش کر رہی تھی۔ مویشی مر چکے تھے، کھیل کے میدان خالی ہو چکے تھے، باغات جل چکے تھے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام حیران تھے، عرض کیا یا اللہ میں کیا دیکھ رہا ہوں، یہ کیا مسئلہ ہے؟ بستی وہی ہے، حالات کیوں بدل چکے ہیں؟ تو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ جب پہلی مرتبہ آپ بستی کے قریب سے گزر رہے تھے تو اس وقت بستی والے میرے حکموں کی پابندی کر رہے تھے، نمازوں کا اہتمام کر رہے تھے، میں نے ان پر رزق کو فراخ کر دیا تھا، نعمتوں کی فراوانی کر رکھی تھی، لیکن انہوں نے آہستہ آہستہ نماز میں سستی کرنے شروع کر دی، میرے اعمال کو ترک کرنا شروع کر دیا، تو میں نے بھی ایک ایک کر کے ان سے نعمتیں چھیننا شروع کر دی، یہاں تک کہ بستی والوں کا انجام آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں۔ نماز کی اہمیت ہے شریعت مطہرہ میں، اور جیسے میں نے پہلے کہا تھا کہ ہماری دین اسلام میں نماز کی اہمیت جتنی زیادہ ہے، ہمارے معاشرے میں نماز میں اتنی ہی کمی پائی جاتی ہے۔ اب اندازہ لگائیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم بے نمازی آدمی کو اتنا ناپسند کرتے تھے، اتنا ناپسند کرتے تھے، فرماتے تھے من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر، جو بندہ جان بوجھ کے نماز چھوڑ دیتا ہے تو اس نے گویا کہ کفر کر لیا۔ یہ بندہ اگرچہ کافر تو نہیں ہوا لیکن اس نے عمل کافر والا کیا ہے، نماز نہ پڑھنا، نماز چھوڑنا۔ اور یہی وجہ ہے کہ جب قیامت کے دن جہنمیوں سے پوچھا جائے گا کہ تم جہنم میں کیسے پہنچ گئے، وہ جواب دیں گے لم نک من المصلین، ہم نماز نہیں پڑھا کرتے تھے جس کی وجہ سے ہمیں یہ دن دیکھنا نصیب ہو گیا۔ اور آپ اندازہ لگائیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ مقدس میں نماز کی اہمیت کتنی زیادہ تھی۔ آپ طائف تشریف لے گئے، طائف والوں نے آپ کے ساتھ جو سلوک کر لیا وہ ہم سب کے سامنے ہے۔ طائف والوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک لمحے کے لیے بھی طائف میں نہیں بیٹھنے دیا، آرام نہیں کرنے دیا، بچوں کو پیچھے لگایا جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پتھر مارتے تھے، پھر تالیاں بجاتے تھے۔ ایک جگہ پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تھک کے بیٹھ گئے، وہ ظالم آئے، پھر حضور کو کھڑا کر کے روانہ کر دیا اور بچوں نے پتھر مارنے شروع کر دیے۔ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے نرم و نازک بدن سے خون نکل رہا تھا، جوتے مبارک خون سے بھر گئے تھے، پاؤں مبارک چل چل کے اتنے سوج چکے تھے کہ جوتے پاؤں میں پھنس گئے تھے، جوتے اتر نہیں رہے تھے۔ مجبوراً آپ کو ایک باغ کے اندر پناہ لینی پڑ گئی۔ وہ اللہ جس کو اپنے رحم و کرم پہ بڑا ناز ہے، اس اللہ کو بھی جلال آیا، فرشتہ بھیجا کہ میرے محبوب سے کہہ دو اگر وہ چاہیں تو میں طائف والوں کو دو پہاڑوں کے درمیان کچل دوں گا، لیکن نہیں، میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قوم کے بارے میں بد دعا نہیں دی، کوئی وہ انتقامی جذبے کا اظہار نہیں کیا، آپ اللہ تعالیٰ کے سامنے کوئی شکایت بیان نہیں کی، بس اتنی بات فرمائی اللہم اہد قومی فإنہم لا یعلمون، اللہ میری قوم کو ہدایت دے دے، یہ میری قوم جانتی نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف والوں کو بد دعا نہیں دی۔ یہ تو ایک تصویر کا ایک رخ ہے یا ایک منظر ہے۔ دوسرا منظر غزوہ احد کا ہے کہ غزوہ احد میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کافروں کے نرغے میں آ گئے، ایک بدبخت کافر نے حضور پر پتھر سے وار کر لیا، پیشانی مبارک کو پتھر لگا،